बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिकरदू टीवी के साथ आपका मेज़बान कासिम भट्ट यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान से मुखातिब हूँ। दोस्तों, सोशल मीडिया पे आप देख रहे हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के हवाले से काफ़ी खदशात का इजहार किया जा रहा है। यहाँ पे जो सर्च कमेटी का क़याम है, यहाँ पे जो एडिट की रिपोर्ट जो पब्लिश हो गई मुख्तलिफ़ अखबारात में, इसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के वाइस चांसलर की अहलियत के हवाले से और रजिस्ट्रार की तैनाती के हवाले से बहुत सारे खदशात का सिविल सोसाइटी इजहार कर रही है। इन सवालात को जानने के लिए कि सिविल सोसाइटी क्या चाहती है, उनके क्या खदशात हैं, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इस सवाल को लेकर हमारे एंकर ज़ीशान मेहदी साहब इस वक्त रेडियो पाकिस्तान चौक में मौजूद हैं और उनके साथ सिविल सोसाइटी के मुतहरिक तरीन कारकुन नजफ़ अली साहब भी मौजूद हैं। मैं ज़ीशान साहब के माइक हवाले करूँगा। ज़ीशान साहब, आप ज़रा सिविल सोसाइटी के जो खदशात हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो हम तक पहुँचाएँ ताकि हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के रजिस्ट्रार जनाब वसीमुल्लाह जान साहब, ताकि इनसे हम उन सवालात का जवाब ले सकें। ओवर टू ज़ीशान मेहदी। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। इस वक्त मैं मौजूद हूँ स्कर्दू के एक मारूफ चौक के ऊपर, चौरंगी के ऊपर। ये रेडियो पाकिस्तान चौक है और यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है नजफ़ साहब, जो कि सिविल सोसाइटी के फ़ाल रुकन है और ये काफ़ी अरसे से ये यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के हवाले से एहतजाज कर रहे हैं और इनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कुछ खदशात हैं जिनका जवाब नहीं आ रहा। आज हमने इनको यहाँ पर नजफ़ साहब को रोका है ताकि वो तहफ़्फ़ुज़ात, वो सवालात इनके जहन में जो हैं वो एक दफ़ा फिर हम आपके नोटिस में लाएंगे। और आप यहाँ पर आपने कहा कि आप वसीमुल्लाह जान साहब जो कि रजिस्ट्रार है यूनिवर्सिटी के, उनके साथ मौजूद हैं, तो हम चाहते हैं कि वो जवाब दे दें ताकि आवाम में एक कन्फ्यूजन है उसका खात्मा हो। ज़ीशान भाई, इंतहाई मशहूर हूँ कि आप लोगों ने हमारी मौक़िफ़ हुकाम वाला तक पहुँचाने में हमारी मदद की। जब से ये वीसी बल्तिस्तान यहाँ आए हैं, मतलब हमने उसी दिन महसूस किया था ये कोई पढ़ा लिखा या इलाके से दरअसल रखने वाला शख़्स नहीं है, चूँकि इसने गिलगित बल्तिस्तान में जहाँ भी कोई छोटी मोटी भी तकरीबात हो जाए, इस वीसी ने वहाँ अपने आप को एंट्री मार के इसने अपने एक तो अपना ग्राफ को बहुत नीचे किया, दूसरा इसने यूनिवर्सिटी पर बल्तिस्तान के लिए वक़्त नहीं दिया। होना ये चाहता है कि यूनिवर्सिटी की वीसी को अपनी यूनिवर्सिटी में रहना चाहिए। इसके लिए वो गिज़र गए, वो दियामर दारियल तांगर गए, हाँ तो ये कि यहाँ क्वार तो जाकर एक स्लेब का भी मतलब इन्होंने सोचा छोड़ा। और हाल ही में जब तालिबान की हुकूमत आई तो कम अज़ कम इसको अपनी इज़्ज़त का ख्याल रखना चाहिए था, तालिबान को वेलकम किया। तो दूसरी बात ये है कि सुनने में आ रहा है कि इस वीसी ने लाहौर कैंपस में वहाँ ऑफिस खोला है, वहाँ कौम का पैसा लुटाया जा रहा है। इस्लामाबाद में इसने ऑफिस खोला है, वहाँ भी कौम के पैसे लुटाया जा रहा है, इस यूनिवर्सिटी के पैसा खर्च किया जा रहा है। और इसने तकर्रीरों में मतलब इस यूनिवर्सिटी में जितनी तकरीरें होगी वो भी गैर कानूनी लोगों को नवाजा गया। सुनने में आ रहा है कि एक ही घर के, एक ही फर्द के, ख़ानदान के कई लोगों को वहाँ बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी में नौकरियाँ दी गई है, जो कि दूसरे लोगों के साथ नाइंसाफ़ी है। और लेक्चरशिप में जब अपॉइंटमेंट हो रहा था उस वक्त भी इन्होंने मेरिट का ख्याल नहीं रखा। सिफारिशी बहुत सारे ऐसे लेक्चरर्स हैं जिनका नाम टेस्ट एंट्री से पहले लोगों ने कहा कि इन्होंने लगना है। एक खातून का नाम आप सब जानते हैं, कहा गया कि इस खातून ने लेक्चरर लगना है। वाकई में जब पता किया तो वाकई में वो खातून लगी और आज यहाँ पढ़ा रहे। तो हम समझते हैं बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी हमारी ज़िंदगी और मौत का मसला है। हम ये नहीं देखना है कि बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी का वीसी शिया है, सुन्नी है, अहले हदीस है, नूरबख्शी है, हमें इससे कोई लेना देना है। अलबत्ता हम चाहते हैं कि बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी के मेयार में रस हो, क्योंकि बुनियाद जिस यूनिवर्सिटी को डाला जा रहा है उसकी बुनियादों में आप ज़ाहिर उगल दें, तो उसकी बुनियादें में ही आप करप्शन शुरू कर दें, तो उसकी बुनियादों में भी आप मेरिट की पामाली करें, तो ये यूनिवर्सिटी आगे जाकर यूनिवर्सिटी नहीं रहेगा बल्कि कोई प्राइमरी स्कूल बनेगा। अच्छा, रजिस्ट्रार के हवाले से आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं? देखिए, हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हमें कहा जाता है कि चूँकि रजिस्ट्रार का ताल्लुक़ सुन्नी है या रजिस्ट्रार का ताल्लुक़ कसरोड से, इसलिए आप लोग एहतजाज कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ बल्तिस्तान की 80% जो है ना हेड ऑफ डिपार्टमेंट अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखते, सुन्नी जमात से, मतलब मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते। हमने कभी ये नहीं देखा कि कौन सुन्नी है कौन सी है, क्योंकि डॉक्टर इरशाद के वफ़ात के बाद रजिस्ट्रारशिप के लिए जो इश्तिहार दिया गया था इसमें वाज़ेह तौर पर लिखा
گیا تھا کہ PhD ہو کسی بڑے یونیورسٹی میں 3 سال رجسٹرارشپ کی جو ہے نا تجربہ رکھتا ہو، لیکن پھر اس پہ یہ وسیم اللہ جان صاحب نہیں اترتے تھے. اس اشتہار کو پھر تبدیل کیا گیا، 4 دفعہ تبدیل کر کے اب یہ رجسٹرار صاحب سمپل MA پاس ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ کم از کم بلتستان یونیورسٹی کے رجسٹرار کو ایک PhD ہونا چاہیے، ایک پڑھا لکھا شخص ہونا چاہیے جس کے پاس تجربہ ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ وسیم اللہ جان صاحب ہم اس لیے ان کے خلاف احتجاج کریں، VC کی تمام برے کرتوتوں میں وسیم اللہ جان برابر کے ملوث ہے. اگر وسیم اللہ جان صاحب چاہتے تو VC اتنی غلط حرکتیں نہیں کر چکا ہوتا. اور حد تو یہ ہے کہ اب آڈیٹر آف جنرل آف پاکستان نے کہا کہ کروڑوں کی کرپشن ہوئی ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کرپشن پہ کی تحقیقات ہونی چاہیے، ایک ایک پائے کا حساب لینا چاہیے. اور جتنی تقرریں غیر قانونی تقرریں ہوئے ہیں اس میں رجسٹر کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ ان تمام تقرروں کو پبلش کیا جائے، قوم کو بتایا جائے کہ ہم نے ان افراد کو اس میں جاب لگائے، نوکری لگائے، تاکہ ہم ان تمام سہولت کاروں کا بھی چہرے پہ انتخاب کریں جن کی بچے لگے ہیں، جن کے خاندان کے افراد لگے ہیں، جن کے داماد لگے، جن کی بہو یہاں پر نوکری لگے. ہم چاہتے ہیں ہم ایک کرپشن سے پاک تعلیم دوست بلتستان یونیورسٹی چاہتے ہیں. اور دوسرا ہمیں VC پر ایک بہت بڑا اعتراض یہ بھی ہے کہ 3 کنوکیشن ہوا ہے. اس تینوں کنوکیشن میں انہوں نے فوج کے جنرل صاحبان کو بلایا ہے. 3 جنرل صاحب آئے. کیا ہمارے وزیر اعلیٰ یہاں کے چیف گیسٹ نہیں بن سکتے؟ کیا ہمارا گورنر یہاں چیف گیسٹ نہیں بن سکتے؟ کیا ہمارا وزیر تعلیم یہاں چیف گیسٹ نہیں بن سکتے؟ وہ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ چونکہ اسٹیبلشمنٹ، چونکہ فوج میرے ساتھ ہے، اس لیے بلتستان کے عوام جتنا احتجاج کرے ہم نے یہاں سے ہٹنا نہیں. یہ ہمیں ایک پیغام دینا چاہتے ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ اس VC کو نہ صرف نوکری سے فارغ کیا جائے بلکہ ان کی تمام کرپشن پہ جو ہے تحقیقات کیا جائے، اور اگر اس نے کرپشن کی ہے تو انہیں سزا ملنی چاہیے. تو لوگ کہہ رہے ہیں یہ صرف سوشل میڈیا کے اوپر یہ ایشو چل رہا ہے، عام پبلک کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. کچھ لوگ ہیں سول سوسائٹی میں صرف انہی کو مسئلہ ہے. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھا جائے تو آپ کو یاد ہوگا اس سردیوں میں انجمن امامیہ، انجمن اہل سنت والجماعت، اہل حدیث، نور بخش برادری، تمام انجمنوں نے لیٹر پیڈ پر لکھ کر اس VC اور رجسٹرار کے خلاف پریس ریلیز جاری کر دی. اس کے بعد تمام جماعتوں کے امام جماعت نے، تمام مکتب فکر کے امام جمعہ نے بھی اپنی جمعے کے خطبات میں بھی اس VC اور رجسٹرار کے خلاف تقریر کی. حد تو یہ ہے اس سال انجمن امامیہ کبھی احتجاج نہیں کرتے. اس سال سردیوں میں انجمن امامیہ کے ساتھ علامہ باقر حسینی کی قیادت میں حسینی چوک پر احتجاج بھی کیا گیا. لیکن شیخ علامہ شاہ محمد جعفری صاحب نے کئی خطبات میں بتا دیا کہ ہمیں بلتستان یونیورسٹی پہ تحفظات ہے. پھر بھی اس سے ٹرسٹ مس نہیں ہے، کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں، لوگوں کے ذہنوں میں ایک بات بٹھایا گیا ہے چونکہ ان کے ساتھ ایجنسیاں ہیں، ان کے ساتھ فوج ہے، ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے، اس لیے اس کو کچھ ہونا نہیں ہے. اس لیے لوگ مایوس ہو کے روم میں بیٹھے ہوئے ہم سے رابطہ کر رہے کہتے کہ آپ لوگ نکلے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ اس سے کچھ ہونا نہیں ہے. ایک بات یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ یونیورسٹی کے اندر سے یہ آواز نہیں اٹھ رہی ہے، جیسے اسٹوڈنٹس ہے یا جو ان کے اسٹاف ہے ان کی طرف سے کوئی احتجاج، کسی طرح کی کوئی بات نہیں آتی. کیا وجہ؟ یہاں کے طلباء کو مطلب یونیورسٹی کے طلباء کی طرف سے ٹریٹ نہیں کیا جا رہا ہے، ایک پرائمری اسکول کی طلباء کی طرف ٹریٹ کیا جا رہا ہے. ایک غلطی سے سوشل میڈیا پر ایک طالب نے لکھ دیا ہو تو دوسرے نے اس کو والد صاحب کو، ان کو والدین کو بلا کر اس حلفیہ بیان لکھا جاتا ہے کہ آئندہ یہ یونیورسٹی کے بارے میں بات نہیں کرے گا. تمام طلباء کے ذہنوں پر قدغن لگایا گیا ہے. یہاں سے مطلب پڑھے لکھے طبقہ نکل نہیں رہی اس یونیورسٹی سے، یہاں سے مطلب تعبیدار لوگوں کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یونیورسٹی کے طلباء کو سمجھنے، سوچنے، اپنی فکری استعداد کو بڑھانے کی صلاحیت ہونی چاہیے، نہ کہ ایک مطلب ذہنی طور پر غلام بندے کو یہاں سے طالب علم بند کر باہر نکلنا چاہیے. اگر ان پر خطرہ نہ لگایا جائے، ان کو یونیورسٹی سے باہر نہ کیا جائے تو یہ تمام لڑکے تیار ہیں. لیکن چونکہ وہ اپنی کیریئر کی وجہ سے، آپ کو پتہ ہے گلگت میں ایک چھوٹا سا پروگرام ارینج بھی نہیں کیا تھا، میٹنگ کرنے کے بعد 11 طلبا کو نہ صرف کالج سے یونیورسٹی سے باہر کیا گیا بلکہ ان پر ATA لگایا گیا. ان طلبا کے ذہنوں میں بھی یہ بات بیٹھا ہوا ہے کہ اگر ہم یہاں پر تھوڑی سی آواز اٹھائے تو ہمارے اوپر ATA لگے گا، ہمیں نوکریوں سے باہر کیا، یونیورسٹی سے باہر کیا گیا. اس لیے خوف کے سائے میں بلتستان یونیورسٹی کے طلبا تعلیم حاصل کر رہے ہیں. جی بٹ صاحب، نجب صاحب سے ہماری بات ہوئی اور جو تحفظات ان کو ہے یونیورسٹی کے حوالے سے، رجسٹرار کے حوالے سے، VC کے حوالے سے، وہ ہم نے ان سے جانا ہے. اور ہم امید کرتے ہیں آپ سے کہ آپ یہ تمام سوالات 1 بائی 1 رجسٹرار صاحب کے سامنے رکھیں گے اور جو کنفیوژن ہے پبلک میں اس کا خاتمہ کریں گے. جی بٹ صاحب. شکریہ ذیشان.
नजफ़ अली साहब के सवालात जो है वो हम तक पहुंच चुके हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान वसीमुल्लाह जी साहब। इनसे बात करते हैं कि नजफ़ अली साहब का जो पहला सवाल था, उनका ये कहना था कि जो वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान है, उनकी जो अहलियत है वाइस चांसलर के लिए वो ठीक नहीं है। दूसरा उनका ये कहना था कि उनका जो एक इमेज था, जो एक मेयार वाइस चांसलर का होता है, वो उसने डैमेज किया है कि हर छोटी बड़ी तकरीबात में वो शरीक होते रहे। तो आप क्या कहेंगे, किस तरह दिफा करेंगे नजफ़ साहब के इस सवाल का? भट्ट साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो इस वक्त सोशल मीडिया में एक हाइप क्रिएट की गई है, उसके अंदर बहुत से सवालात आवाम की तरफ से उठ रहे हैं। हम चाहेंगे कि उसके जवाबात आपको हम तफसीली तौर पे दें। जहाँ तक वाइस चांसलर की अपॉइंटमेंट और उसकी अहलियत की बात है, तो पहली बात तो ये है, वाइस चांसलर की अपॉइंटमेंट आवाम के इल्म में ये होना चाहिए कि इसकी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान करते हैं, जिसकी नोटिफिकेशन जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स से होती है। और इनकी अहलियत जानने के लिए, जांचने के लिए इसकी एक प्रॉपर सर्च कमेटी होती है, जिसके अंदर HAC के चेयरमैन और दीगर एकेडमिशियंस इसके अंदर मौजूद होते हैं, जो उनकी अहलियत को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से परखते हैं, जांचते हैं, उसकी पड़ताल होती है। उसके बाद जाके शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स की एक डिटेल इंटरव्यू जो है वो कॉल की जाती है। अब वहाँ पर जो डेफिनेटली एक वाइस चांसलर की अपॉइंटमेंट के लिए जो कमेटी तश्कील दी जाती है, वो उस वाइस चांसलर की प्रोफाइल से कुछ ज़्यादा ही एक्सपर्ट्स उसके अंदर होते हैं, ज़्यादा ही एक्सपीरियंस वाले लोग, ज़्यादा ही क्वालिफाइड लोग उसके अंदर होते हैं, जो वाइस चांसलर्स के इंटरव्यू के दौरान और इंटरव्यू से पहले उनके डोजियर्स को हर लिहाज से, हर तरीके से एक यूनिवर्सिटी की नीड को मद्देनज़र रखते हुए परखा जाता है। उसके बाद वहाँ से कुछ नॉमिनेशंस जो हैं वो 3 नॉमिनेशंस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दी जाती हैं, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वंस अगेन उनके लिए एक इंटरव्यू कंडक्ट करता है प्रेसिडेंसी में। वहाँ पर वंस अगेन उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात और यूनिवर्सिटी की नीड को मद्देनज़र रखते हुए मुख्तलिफ़ पहलुओं के ऊपर बहस होती है। उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के डिस्क्रिशन पर होता है कि किसको वाइस चांसलर के तौर पर अपॉइंट किया जा सकता है, कौन सा सूटेबल कैंडिडेट है जिसको किसी भी यूनिवर्सिटी जिसके लिए प्रेसिडेंट के सामने समरी गई हुई है, उसके लिए वो वाइस चांसलर अपॉइंट करके उस यूनिवर्सिटी में तैनाती करे। ये किसी फ़र्द वाहिद का या फिर यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेशन का डोमेन नहीं है कि वाइस चांसलर को अपॉइंट करे या वाइस चांसलर की अपॉइंटमेंट के हवाले से अपनी कोई रिकमेंडेशन सबमिट करे। और जहाँ तक बात है इसके क्राइटेरिया की, अहलियत साबित करने की, तो वाइस चांसलर का जो क्राइटेरिया होता है वो अप्रूव्ड क्राइटेरिया है, वो किसी फ़र्द या फिर किसी ग्रुप की तरफ से रिकमेंडेड क्राइटेरिया नहीं होता है, जिसके मुतल्लिक HAC भी बावर होती है, और HAC के चूँकि उसके अंदर रिप्रेजेंटेटिव्स भी होते हैं, और जिस वक्त उनकी क्राइटेरिया तय किया जाता है उसके लिए एक फॉर्मल कमेटी तश्कील दी जाती है जो वाइस चांसलर की एलिजिबिलिटी को डिफ़ाइन करती है कि इसके लिए मिनिमम क्वालिफ़िकेशन कितनी होनी चाहिए, एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए, और रिक्वायर्ड पब्लिकेशंस जो वो एकेडमिक के अंदर अपना रोल प्ले कर सकता है, वो सारी की सारी पहले से ही डिफ़ाइन होती हैं। अच्छा सर, मैं चूँकि हमारे पास टाइम जो है वो मखसूस होता है, तो हम कोशिश करें कि हम टू द पॉइंट गुफ्तगू करें और कम वक्त में ज़्यादा गुफ्तगू करें। तो मौजूदा जो वाइस चांसलर साहब हैं उनकी अहलियत ज़रा बताएं ना कि क्या क्या उनके पास डिग्रीज़ हैं। इस वक्त तो जो HAC की रिक्वायरमेंट होती है वाइस चांसलर के लिए मोस्टली PhD, वो पहले से आपको पता है, सबको पता है कि वो PhD डॉक्टर हैं। और अगर उनकी प्रोफाइल की तरफ आप जाएं एलिजिबिलिटी के तनाजुर में, तो वो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर डीन रह चुके हैं, रजिस्ट्रार रह चुके हैं, और इसके अलावा फुल प्रोफेसर के तौर पर वो अपनी सर्विसेज दे चुके हैं। और फुल प्रोफेसर की जो क्राइटेरिया होता है वो HAC के अंदर वेबसाइट में भी इसका क्राइटेरिया बिल्कुल उन्होंने क्लियर करके बता दिया है। और इसके अलावा उसके एडमिनिस्ट्रेशन का जो एक्सपीरियंस है वो 15 से 20 साल का एडमिनिस्ट्रेशन का है, एकेडमिक का एज ए डीन, एज ए प्रोफेसर उनका एक्सपीरियंस है। तो जो प्रेस्क्राइब क्राइटेरिया था उसके ऊपर वो पूरा उतरते हैं। जहाँ तक लोगों की अंडरस्टैंडिंग की बात है,
تو اس طرح کی بات کرنے سے پہلے میرے خیال میں ان کو حقائق جاننے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ حقائق پر مبنی سچ کو جاننے کے بعد اس پر کوئی کمنٹس کریں تو وہ زیادہ لاجیکل ہو۔ اچھا رجسٹرار صاحب، دوسری بات جو سول سوسائٹی کی طرف سے ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو پراپر ایک وائس چانسلر کا ان کے خیال میں کہ جس طرح یونیورسٹی کو وقت دینا چاہے تھا وہ نہیں دے پا رہے ہیں، اور غیر ضروری تقریبات میں وہ شریک ہوتے ہیں، اور ایون یہ ہے کہ ایک واردو کے ایریا میں کوئی سلیب کا شوشہ انہوں نے چھوڑا اور ساری توانائی اور وقت جو ہے اس کے اوپر لگا دیا۔ تو اس طرح کی جو ایکٹیویٹی ہے وی سی صاحب کی، اس کو کس طرح آپ جسٹیفائی کریں گے؟ سر بٹ صاحب انفارچونیٹلی ہمیں وائس چانسلر کی جو ڈیزگنیشن ہے، وائس چانسلر کا جو پورٹ فولیو ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ وائس چانسلر کسی کالج کا، کسی اسکول کے پرنسپل کی طرح نہیں ہوتا ہے۔ جیسے کہ ہماری یونیورسٹی آف بلتستان جو کہ قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کا سب کیمپس تھا، اور 25 اگست 2017 کو یہ انڈیپینڈنٹ ایک فیڈرل گورنمنٹ کی یونیورسٹی بنی، جس کے متعلق سب بخوبی آگاہ ہیں۔ اس کے اوپر جو بھی نئی یونیورسٹی ہوتی ہے اس کو ایکسپوجر ملنا چاہیے ہوتا ہے۔ ایک فرسٹ وائس چانسلر کا، جو فرسٹ وائس چانسلر ہوتا ہے، یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ ایک نئی یونیورسٹی اسٹیبلش ہوئی ہے ریجن کے اندر، لوگوں کے اندر یہ انفارمیشن ڈسیمینیٹ کرنا بھی اس وائس چانسلر کی ذمہ داری ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے علاوہ یونیورسٹی آف بلتستان بھی اسی جی بی کے اندر اسٹیبلش ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ دیگر جو بڑی یونیورسٹیز ہیں ہمارے ملک کے اندر، جو 4 ڈیفرنٹ پروونسز کے اندر کام کر رہی ہیں، وہاں تک بھی اس کی رسائی ممکن ہو، ان تک بھی انفارمیشن پہنچے کہ یونیورسٹی آف بلتستان جو کہ سکردو کے اندر اسٹیبلش ہو چکی ہے۔ تب جا کے لنکیجز ڈیولپ ہوتے ہیں، تب جا کے ایکیڈیمک ایکسچینج پروگرامز کی ایکسچینج کو ہم ممکن بنا سکتے ہیں، فیکلٹی ایکسچینج پروگرام ہم کر سکتے ہیں۔ جو چھوٹی یونیورسٹیز ہیں وہ بڑی یونیورسٹیز سے اپنے لیے ہیومن ریسورس کی ہیلپ لے سکتا ہے، ریسرچ کے اندر ہیلپ لے سکتا ہے، ایکیڈیمک ایکٹیویٹیز کے اندر ہیلپ لے سکتا ہے، اور دیگر ایکٹیویٹیز جو یونیورسٹیز کے اندر کامنلی پرفارم ہوتی ہے، انیشیل سٹیج میں نئی یونیورسٹیز کے لیے پاسبل نہیں ہوتا ہے، مختلف ایشوز کے اندر ہوتی ہے، فائنینشیل کانسٹینٹس ہوتے ہیں اس کے اندر، ہیومن ریسورس کے کچھ ایشوز آ جاتے ہیں اس کے اندر، انفراسٹرکچر کے ایشوز ہوتے ہیں۔ اس میں بہت سی یونیورسٹیز جو ہیں وہ نومولود یونیورسٹیز کو ہیلپ کر سکتی ہیں، اور وائس چانسلر کا کام یہ ہے کہ اس کو ایکسپوز کرے، یونیورسٹی کو منظر عام پہ لے آئے، لوگوں کو بتائے کہ ایسی یونیورسٹی اس ریجن میں ڈیولپ ہوئی ہے۔ اور وائس چانسلر کا کام یہ بھی نہیں ہے کہ آفس کے اندر بیٹھے اور اپنا آفس ورک کرے، کسی کو پتہ ہی نہ ہو کہ یونیورسٹی کہاں پہ لوکیٹ کرتی ہے۔ تو اس لیے وائس چانسلر کی رسپانسبلٹیز میں یہ بھی شامل ہے مختلف ایونٹس کے اندر، جیسے لوگوں کا کہنا ہے کہ گلگت وزٹ کرتے ہیں، لاہور جاتے ہیں، اسلام آباد، یہ ساری کی ساری وائس چانسلر کے رسپانسبلٹیز کے اندر شامل ہے کہ نئی یونیورسٹی کو مختلف جگہوں کے اندر، مختلف انسٹیٹیوشنز کے اندر انٹروڈیوس کروائے۔ اچھا، اسی سوال کی طرف آتا ہوں جس طرف آپ جاننا چاہ رہے تھے کہ اس کے اوپر 2 الزامات اور بھی تھے جو ہمارے سامنے آئے، جس طرح سوال سامنے آیا نجف علی صاحب کا کہ لاہور میں آفس کھولا، اسلام آباد میں آفس ہے یونیورسٹی آف بلتستان کا، جس کی وجہ سے لاکھوں روپے کے اضافی جو ہے وہ اخراجات اس ادارے کو برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ یہ اگر اخراجات کرنے کی بجائے اس یونیورسٹی پہ اسٹوڈنٹس کی فلاح و بہبود پہ پیسہ کیوں نہیں خرچ کیا گیا؟ سر سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو انفارمیشن آپ تک ملی ہے کہ لاہور کے اندر ان کا کیمپ آفس ہے، یا اس پر ایک ہیوی اماؤنٹ جو ہے اس کی مینٹیننس کے اوپر یہاں یا وہاں کے آپریشنز کو رن کرنے کے لیے خرچ کی جا رہی ہے، بالکل یہ غلط ہے۔ اس میں کوئی صداقت نہیں ہے اس سٹیٹمنٹ، اس انفارمیشن کے اندر۔ لاہور کے اندر چونکہ میں خود رجسٹرار ہوں، اس کے اندر جتنی بھی ڈاکومنٹیشن، اپروول، ایڈمنسٹریٹو، فائنینشیل، یہ ہماری سٹیچوٹری باڈیز کا مینڈیٹ ہوتا ہے۔ یہ وائس چانسلر یا رجسٹرار یا پھر ٹریجرر آفس کا نہیں ہوتا ہے۔ جو بھی ہم بلڈنگ لیتے ہیں، جو بھی ہم انفراسٹرکچر ڈیولپ کرتے ہیں، لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے لیے جو سٹیچوٹری باڈیز ہیں، اگر ایکیڈیمک پوائنٹ آف ویو سے کوئی نئی ہم انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہیں کوئی ایکٹیویٹی یا پھر کوئی پلان، تو پھر ایکیڈیمک کاؤنسل ہمارا ہے، سٹیچوٹری باڈی ہے۔ اسی طرح بلڈنگز اور پھر لینڈ اور دوسرا انفراسٹرکچر کے حوالے سے کوئی ایسی چیز ہم نے انٹروڈیوس کروانی ہے تو وائس چانسلر
इंडिपेंडेंटली उसका डिसीजन न ले सकता है, न लेने का उसके पास इख्तियार है। ये हमारी सिंडिकेट करती है, जहाँ पर यूनानिमसली अगर कोई ऐसा डिसीजन होता है तब जाके हम उसकी एग्जीक्यूशन की तरफ जाते हैं। लाहौर कैंप ऑफिस की जो बात हो रही है बिल्कुल बेबुनियाद है। इसके अंदर हमने इवन एक सिंगल, मैं तो ये कहूँगा, 1 रुपया भी हमने वहाँ पर अभी तक, मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि लाहौर में आपका कोई कैंप ऑफिस हमारा मौजूद नहीं है? कोई कैंप ऑफिस नहीं है। हाँ, अलबत्ता इस्लामाबाद में हमने कैंप ऑफिस साबका रजिस्ट्रार डॉक्टर इरशाद साहब के दौर में ही ये बिल्डिंग उस वक़्त हायर की गई थी रेंट के ऊपर। इसकी रीज़न से हम फेडरल गवर्नमेंट के अंडर हैं और फेडरल गवर्नमेंट का ये पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी है, और हमारे जितने भी ऑफिसेस हैं वहाँ पे जो हाई अप्स के, जैसे HSC है वो इस्लामाबाद में है, हमारी प्रेसिडेंसी के साथ वो होती है, कॉरेस्पॉन्डेंस चलती है, वो भी इस्लामाबाद में है। हमारी जो रेलेवेंट मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स, जिसके साथ हमारे मैटर्स प्रेसिडेंसी और दूसरी मिनिस्ट्रीज़ को जो हम अगर हम डिस्कस करना चाहते हैं तो थ्रू अपनी रेलेवेंट मिनिस्ट्री के जाते हैं, वो इस्लामाबाद में है। उन सब के साथ कोऑर्डिनेशन और लाइजॉनिंग के लिए हमारी इस्लामाबाद में कैंप ऑफिस हमने बिल्कुल बनाया हुआ है, जिसकी प्रोविज़न हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के ऑर्डर 2016 के अंदर मौजूद है। और हमने इसकी प्रॉपर अप्रूवल जो है वो सिंडिकेट और हमारी जो एपेक्स बॉडी है सेनेट, उससे लेने के बाद इसको एस्टेब्लिश किया गया है। अच्छा सर, सवाल अगला ये हमारे सामने आ रहा है कि जो आपके पास तकरीरें हुई हैं, यानी लेक्चरर्स जो आपके पास एडमिट हो गए हैं, इसके अलावा जो टेक्निकल स्टाफ है या जो दीगर स्टाफ है जो आपको हेल्प आउट करता है यूनिवर्सिटी के लिए, इसमें बताया जाता है कि मेरिट जो है उसको फॉलो नहीं किया गया। और स्पेशली कुछ लेक्चरर साहिबान ऐसे थे जिनको 4 दिन पहले से पता था कि वो अपॉइंट होने जा रहे हैं, और स्पेशली एक खातून का भी हमारे नजफ़ साहब बता रहे हैं कि एक खातून को पहले से पता था कि उसने भर्ती होना है। तो इन इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है? सर, जहाँ देखें, सबसे पहले जिस वक्त मैंने एज़ रजिस्ट्रार ज्वाइन किया यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान में, तो लोगों की तरफ से सवालात उठे कि सेनेट नहीं बनी है अभी तक। मैंने वो तमाम प्रेसिडेंसी से चीज़ें क्लियर करवा के सेनेट बनवाया, हमारी सेनेट कंप्लीट हो गई। उसके बाद लोगों ने कहा सिलेक्शन बोर्ड नहीं है इस यूनिवर्सिटी का, सिलेक्शन बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करवाया। सिलेक्शन बोर्ड, इनकी डिमांड ये थी कि सिलेक्शन बोर्ड हो और वहाँ से अपॉइंटमेंट्स हो, वो हमें कबूल है। हमने सिलेक्शन बोर्ड बनाया, और सिलेक्शन बोर्ड भी रजिस्ट्रार या वाइस चांसलर की डिस्क्रिप्शन पे नहीं होता है, या हमारी विश के मुताबिक वो नहीं बनता सिलेक्शन बोर्ड। फिर कौन बनाता है सिलेक्शन बोर्ड? सर, हमारी पहली तो बात ये है कि सेनेट होगी, सेनेट के अंदर से हमारा सिलेक्शन बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट होता है। यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान की 28 नवंबर 2019 को जो हमारी सेनेट की फ़र्स्ट मीटिंग हमारी हुई, उस मीटिंग के अंदर से हमारा सिलेक्शन बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट हुआ। और सिलेक्शन बोर्ड की जो कंपोजिशन है हमारी, उसके अंदर HSC के चेयरमैन या फिर उसके नॉमिनी उसके अंदर होते हैं, वाइस चांसलर उसको एज ए चेयरमैन लीड करता है, और इसके अलावा एकेडमिशियंस उसके अंदर होते हैं, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स 2 से 3 सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स उसके अंदर होते हैं, और इसी के साथ साथ लीगल अफेयर्स को, लीगल मैटर्स को देखने के लिए वहाँ पर लीगल साइड से एक बंदा वहाँ पर मौजूद होता है। और इसके अलावा हमारी जो एपेक्स बॉडी है सेनेट, उसकी तरफ से 2 रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। ये सारी, और वहाँ पर रजिस्ट्रार का काम जो है एज ए सेक्रेटरी होता है, मेंबर भी नहीं होता मैं। इसकी जहाँ तक सिलेक्शन की बात, मेरिट की पामाली की बात हो रही है, यहाँ पर कुछ ऐसा भी मुमकिन है कि लोग एक पोस्ट के अगेंस्ट 30, 35, 40 बंदे अपीयर होते हैं। डेफिनेटली उसमें से हमने एक ही बंदे को अपॉइंट करना होता है। अगर 35 में से एक अपॉइंट कर लेते हैं हम, 34 की एक ही आवाज़ होती है कि मेरिट को पामाल किया गया है। एक पोस्ट के अगेंस्ट हम 35 को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, तो 34 ने डेफिनेटली इदारे के अगेंस्ट जाना होता है। तो लिहाजा हमारे पास हर तरह का प्रेशर भी हम पे डेवलप होता है, हमें सोर्सेज की तरफ से भी प्रेशर होता है कि इसको करें, इसको ना करें। जब यूनिवर्सिटी मेरिट के मुताबिक चलती है और उस पर अपॉइंटमेंट्स को इंश्योर करती है, तो जिन्होंने गुजारिशात किए होते हैं, अगर हम उनकी एक्सपेक्टेशंस पर पूरा नहीं उतरते हैं तो फिर वो मेरिट की पामाली के नारे लगाते हैं। मतलब आपका कहना ये है कि जो अपॉइंटमेंट्स हुई है उसमें रजिस्ट्रार और वाइस चांसलर का बराह रास्त कोई रोल नहीं है। जो कुछ एडमिशन्स हुए हैं वो जो कमेटी है आपकी सिलेक्शन कमेटी, जो सेनेट के थ्रू वजूद में आई थी, उन्होंने किया
یہ سلیکشن کمیٹی تو الگ ہوتی ہے 1 to 16 کی، یہ سلیکشن بورڈ ہے ہمارا پورا، جو کہ ہماری اپیکس باڈی نے اس کو کانسٹیٹیوٹ کیا ہوا ہوتا ہے، اور اس کے اوپر ڈیفینیٹلی ہر فیلڈ کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں۔ لیٹ سپوز اگر میں بایولوجیکل سائنس کی بات کروں تو بایولوجیکل سائنس کی کوئی بھی فیکلٹی ممبر لینے سے پہلے اس بورڈ کے اندر 2 سے 3 ایکسپرٹس، ویل نون ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، اور موسٹلی ہم نے پریفر کیا قائد اعظم یونیورسٹی کو، ہم نے پنجاب یونیورسٹی کو، ہم نے اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی کو، ہم نے کونسٹ یونیورسٹی کے ایکسپرٹس کو بلایا۔ انہوں نے ان کے کانٹینٹ نالج اور دیگر جو اس کے روبرکس ہیں اس کے اوپر ان کو جج کیا۔ اسی جگہ میں یہ ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے کہ کون سا بندہ یونیورسٹی میں پڑھانے کے لیے اہل ہے، کون سا ڈیزرونگ ہے، کون سا سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہے۔ اس میں ہم نے صرف اور صرف یہ ہے کہ ایجنڈا کو لے کے چلنا ہوتا ہے، ایک وائس چانسلر کے کہنے پر ڈیسیجن جو ہے وائس چانسلر کی مرضی سے نہیں ہوتا۔ اچھا، آپ کے اوپر جو براہ راست الزام یہ ہے کہ آپ کی جو تقرری تھی وہ جو یونیورسٹی کا رول ریگولیشن تھے یا جو پوسٹ آپ کی ایڈورٹائز ہوئی تھی اس کی بار بار وائلیشن کی گئی، اس حد تک وائلیشن کی گئی کہ آپ کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے، آپ کو کھپانے کے لیے 4 مرتبہ جو ہے اس اشتہار کو تبدیل کیا گیا، اور جس کے نتیجے میں کسی اور کو کوئی موقع نہیں ملا اور آپ ہی اس سیٹ کے اوپر آ گئے۔ آپ اپنے دفاع میں کیا کہیں گے؟ سر میں اس پہ تو اپنا دفاع نہیں کروں گا، بلکہ رجسٹرار ونس اگین پرنسپل آفیسر ہوتا ہے یونیورسٹی کا اور کسٹوڈین ہوتا ہے۔ میں اس پوزیشن کے متعلق فیکٹس بتانا چاہوں گا۔ ممکن ہے آج میں رجسٹرار ہوں، کل کوئی اور رجسٹرار ہو۔ جہاں تک بات ہے، مجھے بھی سننے میں یہ آیا کہ ایچ اے سی کی کرائیٹیریا، پہلی بات تو یہ ہے رجسٹرار ایڈمنسٹریٹو پوزیشنز، یہ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، ایچ اے سی کا اس کا کوئی کرائیٹیریا ڈیفائن کیا ہوا نہیں ہے، بلکہ یونیورسٹیز جو ہیں ایڈمنسٹریٹو جتنی بھی پوزیشنز ہیں ان کے سروس رول اور ایلیجبلٹی کرائیٹیریا وہ لوگ خود اس کے اسٹیچوٹس ڈیفائن ویسے ہماری بھی معلومات میں اضافہ ہوگا، اور جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں، آپ کو سن رہے ہیں، ان کی معلومات میں بھی ہوگا رجسٹرار کے لیے اہلیت کیا ہوتی ہے، کیا معیار ہوتا ہے؟ میں آپ کو بتا دوں سر، آپ کے کوسچنز کا پہلے میں اس کو کنکلوڈ کروں کیونکہ یہ عوامی کوسچن آپ لے کر میرے پاس آئے ہیں۔ جی، اس کے اندر ایک چیز کلیئر ہے کہ یہ کہا گیا کہ کرائیٹیریا میرے لیے پرسن اسپیسیفک کر دیا گیا ہے۔ بالکل غلط ہے یہ، وہ اس لیے ایڈورٹیزمنٹ 4 دفعہ نہیں، ایڈورٹیزمنٹ 2 دفعہ چینج کی گئی ہے۔ چینج کرنے کی وجہ میں بتاتا ہوں۔ سر ہمارے سلیکشن بورڈز کے اوپر جتنے بھی ریجیکٹڈ کینڈیڈیٹس تھے جو ریکمنڈ نہیں ہو سکے سلیکشن بورڈ سے، سلیکشن بورڈ ریکمنڈ نہیں کیا، جس کی وجہ سے وہ کورٹ چلے گئے۔ کورٹ میں رجسٹرار آفس کی ذمہ داری ہوتی ہے لیگل ایڈوائزر کے ذریعے ان چیزوں کو ڈیفینڈ کرے اور فیکٹس اور فائنڈنگز کے ساتھ اس کیس کو کورٹ کے اندر پیش کرے، اور ہمارا وکیل، ہمارا لیگل ایڈوائزر اس کے متعلق فائٹ کرتا ہے۔ اب میرے پاس جو ڈاکومنٹیشن ہوگی، فیکٹس ہوں گے، حقائق ہوں گے، پروفس ہوں گے، اسی حساب سے ہم کیس کو آگے لے کے چل سکتے ہیں۔ سیم کیس یہاں رجسٹرار کی بھی ہے۔ میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ جو فرسٹ ایڈورٹیزمنٹ ہوئی تھی، عوام نے کبھی یہ پوچھا کہ یہ ایڈورٹیزمنٹ کہاں سے اپروو تھا؟ اگر اس ایڈورٹیزمنٹ کے اگینسٹ ایک سنگل بندہ بھی کورٹ چلا جاتا کرائیٹیریا کو چیلنج کرنے کے لیے، تو میں نے اس وقت جو ایڈورٹائز کی گئی تھی، اس وقت کے کرتے دھرتے جو تھے یونیورسٹی کے اندر، ان سے میں نے ایک چھوٹا سا سوال کیا تھا، چونکہ اب میں جوائن کر چکا ہوں ایز اے رجسٹرار، اور رجسٹرار کی پوسٹ ایڈورٹائز ہو چکی ہے۔ اس کے منٹس آف میٹنگ، اس کا کرائیٹیریا جہاں سے اپروو کروایا گیا ہے، یا اس کی کوئی کمیٹی جس کمیٹی نے اس کرائیٹیریا کو بنایا ہے، وہ رجسٹرار آفس میں مجھے تو نہیں مل رہا ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کے پاس ہیں تو کائنڈلی مجھے دے دیں، تاکہ میں ریکارڈ کا حصہ بناؤں کل کو اس پر اگر کوئی کورٹ کیس چلتا بھی ہے، تاکہ میں ایز اے رجسٹرار وہاں پہ فیکٹس اینڈ فائنڈنگز کے ساتھ میں اس کو ڈیفینڈ کر سکوں۔ سر مجھے بارہا کہنے کے باوجود مجھے کوئی نہیں ملا، کیونکہ کرائیٹیریا صرف اور صرف میں تو یہ کہوں گا پرسن اسپیسیفک وہ والا تھا، جس کے نہ منٹس آف میٹنگ تھے، نہ کسی اپیکس اسٹیچوٹری باڈی سے اپروول تھی، نہ اس کے لیے کوئی کمیٹی تشکیل دی گئی تھی۔ اب ہم آتے ہیں سیکنڈ ایڈورٹیزمنٹ کے اوپر، جس کے اوپر کہا جاتا ہے کہ پرسن اسپیسیفک، بالکل بھی نہیں، پرسن اسپیسیفک نہیں ہے۔ فرسٹ ایڈورٹیزمنٹ میں اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر بھی پی ایچ ڈی کی ریکوائرمنٹ تھی، ماسٹر کی ریکوائرمنٹ تھی۔ آج بھی وہ ایڈورٹیزمنٹ لوگوں کے پاس ہوگی، چیک کر لیں اس کو،
मेरी स्टेटमेंट के मुताबिक। सही। सेकंड एडवर्टीजमेंट भी चेक कर लें, उसके अंदर भी पीएचडी मौजूद है, उसके अंदर भी मास्टर मौजूद है। चेंज नहीं किया गया है कि पीएचडी को ख़त्म करके मास्टर नहीं। और दूसरी बात, मैं मास्टर नहीं हूँ। फ्रिक्वेंटली मैं सुन रहा हूँ कि मैं मास्टर हूँ, मैं मास्टर नहीं हूँ। मेरी एमफिल है मैनेजमेंट के अंदर। और दूसरी इसकी कहाँ से की आपने? मैंने कॉमसेट यूनिवर्सिटी एबटाबाद से किया है। मैं जब 2012 में एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर जिस वक्त अपॉइंट हुआ था, उस वक्त एचएसी का क्राइटेरिया असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन एमफिल थी। अगर मैं एमफिल ना होता तो मैं असिस्टेंट प्रोफेसर कैसे लगा उस वक्त? एचएसी क्राइटेरिया की वायलेशन उस वक्त हुई है क्या? तो लिहाजा ये जो क्राइटेरिया रजिस्ट्रार के लिए बाद में एडवर्टाइज़ हुआ, उसका इस वक्त हमारे पास अप्रूवल मौजूद है, और वो अप्रूवल है हमारी एपेक्स बॉडी सेनेट की। सेनेट ने क्राइटेरिया दिया, एडवर्टीजमेंट री एडवर्टाइज़ करने के लिए हमें डायरेक्टिव्स मिले, उसी के तहत हमने एडवर्टाइज़ किया। लेट सपोज जिन बंदों का एतराज़ है, जहाँ से ये इंफॉर्मेशंस फ्लोट हो रही हैं, वो ख़ुद रजिस्ट्रार की पोस्ट के लिए अपीयर हो गए, बाद में लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है कि ये क्राइटेरिया जिस वक्त एडवर्टाइज़ हुई थी, क्या उस वक्त इस पर कोई स्टे लिया गया? क्या उस वक्त ये कहा गया कि यहाँ पर क्राइटेरिया की वायलेशन है, लिहाजा हम उस वक्त तो एप्लीकेंट के तौर पर अपीयर हो गए कुछ हमारे दोस्त, सिर्फ इसलिए कि उस वक्त एक्सेप्टेबल था। जिस वक्त सिलेक्शन बोर्ड से रिजेक्ट हो गए तो उसके बाद कुछ, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, चंद एक उन्होंने इसको गलत तरीके से इसके मुतल्लिक इंफॉर्मेशंस जो हैं वो डिसमिनेट की गई। अच्छा, कुछ अखबारात में आपकी जो ऑडिट रिपोर्ट है, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कुछ पैराज लगाए गए हैं, इसको बड़ा देखा जा रहा है, और सिविल सोसाइटी भी इस सवाल को लेकर एहतजाज कर रही है गुज़श्ता 7 दिनों से कि ये सारे जो अवामिल हैं, इसकी बुनियाद पर रजिस्ट्रार और वीसी का चूँकि गठजोड़ है, लिहाजा इन दोनों को यहाँ से यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान से फारिग किया जाए। तो जो ऑडिट रिपोर्ट है, इसके क्या हक़ाइक़ हैं? सर, मैं भी सोशल मीडिया से थोड़ा बहुत मुंसलिक हूँ, देख रहा हूँ मैं चीज़ें। मैं आपको एक बिल्कुल क्लियर मैसेज यहाँ पे दे दूँ। मैं भी जीबी का हूँ। करप्शन और माली बेज़ाब्तगी बंदे को लालच की वजह से नहीं होती है, बल्कि उसकी तरबियत का असर होता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तरबियत ऐसी नहीं हुई है कि हम खुदा न खास्ता अपने जायज़ के अंदर कुछ नाजायज़ को शामिल करके अपने जायज़ को भी नाजायज़ बनाएं। ये हमारी तरबियत में शामिल नहीं है। न तो यहाँ के अवाम को हमने इस हवाले से खुदा न खास्ता करप्शन करके हम इनसे डर के कहें कि हमने करप्शन नहीं की है या माली बेज़ाब्तगी नहीं की है। हमने खुदा को जवाब देना है, अल्लाह को जवाब देना है, और उसके बाद जो भी फोरम्स हैं जहाँ पे इसकी जवाब देने की हम पाबंद हैं, वहाँ हम जवाब देंगे भी और जवाब देने के पाबंद भी हैं। जहाँ का आपने की ऑडिट की बात, ये बिल्कुल एक अजीब सी सिचुएशन क्रिएट की गई है पाकिस्तान में, पार्टिकुलरली पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं, और फिर फेडरल गवर्नमेंट की, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात करूं, तो पाकिस्तान में जितने भी इदारे हैं सबकी ऑडिट होती है, सबके ऑब्जर्वेशंस होते हैं। ऑडिट टीम का तो काम ही यही है कि जहाँ पर भी प्रोसीजरल मिस्टेक्स हुई हैं, उन प्रोसीजरल मिस्टेक्स को फाइंड आउट करें और उनको कहें कि ये आप लोगों ने गलत किया है, और उसके बाद उसके लिए यूनिवर्सिटी हो या फिर कोई दूसरा इदारा हो, उनको एक डीएसी का नाम दिया जाता है, उसमें अपने रिप्लाइज़ देने होते हैं, वहाँ पे मीटिंग होती है, उसमें जस्टिफिकेशंस देनी होती है कि ये हमने क्यों किया, कैसे किया। ऐसी बात नहीं होती माली बेज़ाब्तगी में खुदा न खास्ता मैंने अपने जेब में, इदारों के अंदर तमाम पेमेंट्स क्रॉस चेक्स के थ्रू होती हैं, जिसका अकाउंट होगा उसी में पेमेंट्स चली जाती हैं। दूसरी बात, ऑडिट का मकसद ये नहीं होता है कि किसी को चोर साबित करना। ये हमारे अवाम का एक वतीरा रहा कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऑडिट ऑब्जेक्शंस आए हैं और पर्सन को स्पेसिफिक करके कहा जा रहा है यहाँ माली बेज़ाब्तगी गई। मतलब आप ये कहते हैं कि गवर्नमेंट के वफाक के हूँ या सूबे के हूँ, ये ऑडिट जो पैराज हैं ये मामूल की बात, ये मामूल की है, और उसके जवाबात हमने देने हैं, हम जमा कर चुके हैं। हमारी आने वाले दिनों में डीएससी कॉल होगी, वहाँ पे हम उनको बता देंगे। देखें, यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है, हम जवाबदेह हैं एचएसी के सामने फ़ंड के हवाले से,
अपॉइंटमेंट के हवाले से और दीगर जो यूनिवर्सिटी के ऑपरेशंस हैं एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेटिव उनके सामने जो उनके डोमेन में आती हैं। अदरवाइज यूनिवर्सिटीज़ ऑटोनोमस बॉडीज़ होती हैं। सही। दूसरी बात है हमारे पास कॉरेस्पॉन्डेंस के हवाले से मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स हमारी रेलेवेंट मिनिस्ट्री है, वहाँ पे हम उस के डोमेन में जो एक्टिविटीज़ आती हैं वहाँ पे जवाब दें। अकाउंटेंट जनरल ऑफ पाकिस्तान जो इसके हवाले से हमसे जवाब तलब करेगा वहाँ पर हम जवाब देने के पाबंद हैं। DAC होगी, उसके बाद PSC होगी, उसके बाद फाइनल रिपोर्ट जो है वो पब्लिश्ड होगी। और ये मैं आपको बता दूँ, ये व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट्स लिए गए हैं इस इदारे को पोल्यूट करने के लिए। अनफॉर्चुनेटली ये एक अहमकाना इक़दाम है। इससे बाद में अगर लेट सपोज चीज़ें जब क्लियर हो भी गई तो जो डैमेज किया यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के इमेज को वो दोबारा बहाल करने में वंस अगेन हमें एफ़र्ट्स करनी पड़ेंगी, हमें टाइम लगेगा। लेकिन मैं हैरान हूँ कि एक चीज़ पाकिस्तान के अंदर इतने सारे इदारे हैं जिन पर ऑब्जर्वेशंस लगती हैं, पेरे लगते हैं, वो क्लियर हो जाते हैं, आगे जाके उनको डिफेंड करना पड़ता है कि हमने किन बेसिस पर ये किए। और प्रोसीजरल जो मिस्टेक्स होती हैं कि हमने टेंडर किया, टेंडर के अंदर फ़लाँ डॉक्यूमेंट नहीं थी, वो आपको डालना चाहिए था, वो डॉक्यूमेंट बाद में हम लेट सपोज पूरी करके ले जाते हैं, पैरा ख़त्म हो जाता है। यहाँ पर करप्शन में कौन से हमारे अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो गए जिसकी वजह से पर्टिकुलरली रजिस्ट्रार। ये ऑडिट रिपोर्ट कब की है? ये ऑडिट रिपोर्ट सर 2017 से लेकर 2020 तक जो हमारी जब हम KIU से अलहदा हुए और यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान इंडिपेंडेंट फेडरल गवर्नमेंट की पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट में शामिल हो गया, वहाँ से जो 2.5 साल का ऑडिट था वो सारा था। अब ट्रांसफॉर्मेशन में जो चीज़ें कुछ KIU के पास हमारी रह गई, कुछ हमारे, अब मैं छोटी सी इसके अंदर अगर मैं छोटी सी एग्जांपल दे दूँ, छोटी सी एग्जांपल, इसमें एक ऑब्जेक्शन लगा हुआ है कि सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए ये अजीब लग रहा है कि फ़ी कलेक्ट हुई है लेकिन अकाउंट में डिपॉजिट नहीं हुई है। अब आपके लिए भी ये अजीब सी बात होगी, बच्चों से फ़ीस ली गई है लेकिन यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान ने डिपॉजिट अपने अकाउंट में नहीं की, ये कहाँ गई? किसी फ़र्द वाहिद ने उठाया? नहीं, ऐसी बात नहीं है। हमारे पास फ़ी रीइम्बर्समेंट स्कीम के तहत प्राइम मिनिस्टर की जो स्कीम थी उस वक़्त हम KIU के साथ चल रहे थे, बाद में ट्राइका मीटिंग में कुछ स्टूडेंट्स हमें दिए गए, उनकी जो फ़ीस इनिशियल स्टेज में जमा हुई थी वो KIU में जमा हुई थी और KIU ने उसका शेयर हमें देना है। मैं लाइव कह रहा हूँ, KIU के पास हमारा इस वक्त शेयर है, लेकिन 2 हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पे फिजिबल होगा उनके लिए, उनके फंड्स का भी फाइनेंशियल क्राइसिस से इस वक्त पूरे पाकिस्तान में इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो सफ़र हो रहे हैं। जिस वक्त भी हमारे साथ उनके फाइनेंशियल इश्यूज़ क्राइसिस से वो निकलेगा और फंड्स उनके पास होंगे, वो हमारे फंड्स जो हैं वो ट्रांसफ़र होंगे, हमारे अकाउंट में आएंगे, जिसकी वजह से ऑडिट ने और उसका रिप्लाई हमने तैयार किया हुआ है, जमा भी किया हुआ है। DAC में उस पर बहस होनी है, हम बहस करेंगे उस पर। अच्छा सर, ये जो आपने फ़ंड्स की बात की तो हमारे नॉलेज में कुछ इस तरह की बात थी कि आपके पास कुछ ऐसे मुलाजमीन हैं जिनकी तनख्वाहें लाखों में हैं और ये पब्लिक के अंदर भी बड़ी तशवीश की बात है कि 9 लाख, 5 लाख, 6 लाख रुपए तनख्वाह लेने वाले कौन लोग हैं? तो ये वाकई ये सच्ची बात है या इसके अंदर भी कोई वहाँ? बट साहब, इसके अंदर एक बात मैं क्लियर करूँ। देखें, झूठ बोलने के लिए इतना काफ़ी है कि बग़ैर तहकीक के बात आगे पहुंचाई जाए। अब सवाल ये है कि इसके ऊपर कितनी तहकीक हुई है। मैं रजिस्ट्रार हूँ, अपॉइंटमेंट लेटर्स हमारे सिलेक्शन बोर्ड की रिकमेंडेशन और सेनेट की अप्रूवल के बाद रजिस्ट्रार जो है अपॉइंटमेंट लेटर्स इशू करता है HR सेक्शन से। ठीक हो गया सर? हमारे पास उन जो न्यूज़पेपर ने सुपर लीड में लगाया है 9 ऑफिसर्स, उसमें से एक सिंगल बंदे की भी मेरे दौर में नहीं, मेरे दौर से पहले भी यहाँ की अपॉइंटमेंट कंफर्म करें। मैं उस वक़्त उनको जो पनिशमेंट यहाँ की जो हमारी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ हैं उसके लिए हम बिल्कुल तैयार। फिर ये कौन लोग हैं? एक बात। दूसरी बात, जो 29 लाख की एक अमाउंट शो की गई है तनख्वाह की मद में, उनके नाम पे अगर सिंगल 1 रुपया भी मंथली सैलरी इसमें क्रेडिट हुआ है तो उसके हम मुजरिम हैं, उसके हम जवाबदेह हैं, उसके हम ज़िम्मेदार हैं। पर सवाल ये है, जब ये हकीकत पर मबनी सच नहीं है तो लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन क्यों दी गई? मतलब आप ये कह रहे हैं कि ये जो जिन लोगों को मेंशन किया गया था न ये यूनिवर्सिटी का हिस्सा है और न यूनिवर्सिटी की तरफ से 1 रुपये उन्हें तनख्वाह की मद में अदा की गई है। न ये यूनिवर्सिटी का हिस्सा थे, न ये यूनिवर्सिटी का हिस्सा हैं।
یہ کسی اور ادارے کے امپلائیز کو یونیورسٹی آف بلتستان کے ساتھ منسوب کر کے صرف اور صرف اس لیے لگایا گیا ہے کہ کسی طرح سے ادارے کو پیلوٹ کیا جائے۔ عوام میں یہ شعور بیدار کرانے کی ضرورت ہے کہ یہ ان کو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے ادارے کی طرف سے۔ اگر وہ ہیں تو ہم اس کے، میں نے آپ سے پہلے کہا، ہم اپنے لیے پنشمنٹ خود ڈیسائیڈ کریں گے۔ اچھا سر، لیٹس، اچھا وسیم اللہ جان صاحب، ایک سرچ کمیٹی، اب بات ہم تھوڑی سی آگے بڑھائیں گے کہ وائس چانسلر صاحب کی جو ہے نا وہ پوسٹ ایڈورٹائز ہو چکی ہے اور یہ سرچ کمیٹی نے کی طرف سے ایڈورٹائز ہوئی ہے، تو یہ سرچ کمیٹی ہوتی کیا ہے اور اس میں کون لوگ شامل ہیں؟ سر، جہاں تک یونیورسٹی آف بلتستان کی بات ہے تو یونیورسٹی آف بلتستان کے آرڈر 2016 میں سیکشن 11(2) میں سرچ کمیٹی کی کمپوزیشن دی گئی ہے۔ یہ میں کلیئر بتاؤں کہ سرچ کمیٹی بھی کسی فرد واحد کی مرضی سے نہیں ہوتی۔ ہمارے یونیورسٹی آف بلتستان کے آرڈر کے اندر اس کی کانسٹیٹیوشن کا پروسیجر، کانسٹیٹیوشن پوری دی گئی ہے۔ اس کے تحت ہمارے پاس 2 ممبرس ہوتے ہیں جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کی طرف سے نامینیٹ ہوتے ہیں، اور ان 2 ممبرس میں سے ایک جو ہے وہ کمیٹی کا چیئرمین ہوتا ہے، کنوینر جسے ہم کہتے ہیں۔ اس کے بعد HSC کی طرف سے اس میں ریپریزنٹیشن ہوتی ہے، جو آپ کو پتہ ہوگا پروفیسر ڈاکٹر محمد علی صاحب جو ہیں وہ قائد اعظم یونیورسٹی کے وائس چانسلر HSC کی طرف سے نامینیٹ ہوئے ہیں، اور ہماری سینٹ کی طرف سے جو ہماری اپیکس باڈی ہے یونیورسٹی آف بلتستان کی، اس کی طرف سے بھی 2 ممبرس اس کے اندر اسی کمپوزیشن میں آتے ہیں، جو کہ پروفیسر ڈاکٹر نعیم طارق ناریجو صاحب ہیں جامشورو یونیورسٹی کے، اور دوسرے ہمارے جو سینٹ کے ریپریزنٹیٹیو ہیں وہ افضل علی شگری صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ یونیورسٹی آف بلتستان کے جو فیکلٹی ممبرس ہیں ان کی بھی نامینیشن ہوتی ہے، لیکن سینٹ اس کو اپروو کرتی ہے، اور ان کے لیے پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد شاہ صاحب ہیں اور دوسرے ڈاکٹر شفقت صاحب ہیں اس کے اندر یونیورسٹی فیکلٹی میں سے، اور اس کے علاوہ ایک ممبر جو پریزیڈنٹ کی طرف سے نامینیٹ ہوتے ہیں وہ پروفیسر ڈاکٹر عطاء اللہ شاہ صاحب ہیں جو وائس چانسلر ہے قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اکیڈمیشین ہوتا ہے، اور وہ ہماری سینٹ نے جو دیا ہے پروفیسر ڈاکٹر فرحت جبین GC یونیورسٹی کی ڈین ہیں۔ یہ کوئی ٹوٹل جو ممبرس ہوتے ہیں چیئرمین سمیت 8، جس پر مشتمل ہوتی ہے ہماری سرچ کمیٹی، اور سرچ کمیٹی کا ہی کام ہوتا ہے وائس چانس جو ہمارے اسٹیچوٹس بنے ہوئے ہیں اس میں ہمارے نامور جرنلسٹ ہیں گلگت بلتستان کے محترم قاسم نسیم صاحب بھی سرچ کمیٹی میں شامل ہیں۔ سرچ کمیٹی کے وہ کنوینر ہیں، اس میں یونیورسٹی آف بلتستان کے وائس چانسلر کی اپوائنٹمنٹ کے لیے جو سرچ کمیٹی بنی ہوئی ہے، کیونکہ سرچ کمیٹی ہماری یونیورسٹی آف بلتستان کے آرڈر کے مطابق نئے وائس چانسلر، اس ابھی جو وائس چانسلر اپوائنٹ ہوں گے اس کے بعد نئے وائس چانسلر کی اپوائنٹمنٹ تک وہ سرچ کمیٹی رہے گی۔ جب نیکسٹ 3rd وائس چانسلر اپوائنٹ ہوگا تو اس کے لیے دوبارہ سے سرچ کمیٹی بنائی جائے گی۔ اچھا، اس کو تھوڑا سا اور کلیئر کریں کہ سرچ کمیٹی نے ایک ایڈورٹائز کر دیا، اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے اپلائی کیا وائس چانسلر کے لیے، تو وہ آگے پروسیس جو ہے کتنا ہے مزید؟ سر، سرچ کمیٹی کی جو فرسٹ میٹنگ تھی اس میں خود بھی وہاں پر موجود تھا، کیونکہ رجسٹرار کا کام یہاں پر صرف اور صرف ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے اور اس کا کوئی رول نہیں ہے، کیونکہ اس کا سیکٹری بھی پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد شاہ صاحب ہیں۔ ہمیں صرف اور صرف ایڈمنسٹریٹو لیول پہ جو فیسیلیٹیشن ہم دے سکتے ہیں اس کے لیے ہم وہاں پر ہوتے ہیں۔ فرسٹ میٹنگ کے بعد ایڈورٹیزمنٹ فائنل ہو گئی، اور ہم نے وہ ایڈورٹیزمنٹ جو ہے سرچ کمیٹی نے ایڈورٹائز کیا، نیوز پیپرز کا حصہ بنی، نیشنل اور پھر ریجنل نیوز پیپرز کا، جیسے کہ آپ کو بخوبی علم ہے اس حوالے سے۔ اب اس میں 8 نومبر 2021 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ لاسٹ ڈیٹ میں جتنی بھی اپلیکیشنز، جتنے بھی ڈوزیئرز وائس چانسلر جو انٹرسٹڈ ہیں وائس چانسلر کی پوسٹ کے لیے، وہ ڈوزیئر سبمٹ ہوں گے۔ سبمٹ کے بعد اسی فرسٹ سرچ کمیٹی کی میٹنگ میں ایک شارٹ لسٹنگ کمیٹی بھی بنائی گئی ہے اسی سرچ کمیٹی میں سے۔ وہ اس کی شارٹ لسٹنگ کے جو کرائٹیریا، اس کا بڑا ہیکٹک کام ہوتا ہے، اس کی شارٹ لسٹنگ کے لیے ایک اسیسمنٹ کرائٹیریا بنایا گیا ہے، اور اسی کرائٹیریا کے مطابق ان کو شارٹ لسٹ کیا جائے گا، اور یہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ میکسیمم جو ہے وہ 15 سے
20 तक एक वो है, वो एप्लीकेंट्स की जिस वक्त हमारे पास नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स आएंगे उसी हवाले से फिर वो फर्दर उस पर काम होगा। लेकिन टेंटेटिवली 15 मैक्सिमम लेने का उन्होंने कहा है कि 15 का इंटरव्यू किया जाएगा। जो जो उसमें एलिजिबल आते हैं, मेरिट पे आते हैं 15, उनका सर्च कमेटी इंटरव्यू करेगी। इंटरव्यू करने के बाद, उस इंटरव्यू के बाद 5 जो टॉप 5 जो होंगे, टॉप 5 की रिकमेंडेशन सर्च कमेटी की तरफ से यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान को मिलेगी और यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान जो है वो सेनेट की मीटिंग कॉल करेगी। सेनेट की मीटिंग में उन्हीं 5 रिकमेंडेशंस को जो सर्च कमेटी ने की हुई हैं वो सेनेट के सामने रखेगी। सेनेट उन 5 में से फिर 3 बंदों की नॉमिनेशन जो है वो अपनी रिकमेंडेशन के साथ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को थ्रू मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स भिजवा देगी। फिर ये प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के डिस्क्रिशन पर है कि उन तीनों में से किसको वो सेलेक्ट करके यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान के नेक्स्ट वाइस चांसलर की अपॉइंटमेंट करते हैं। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन आपसे होगा, ये हमारे सिविल सोसाइटी के जो अभी प्रोटेस्ट भी हो रहा है और नजफ़ अली साहब ने जो सवालात उठाए थे उनमें एक अहम सवाल ये था कि जितने कन्वेंशन हुए हैं यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान में, उसमें चीफ मिनिस्टर, गवर्नर जो वफाक का नुमाइंदा है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का नुमाइंदा है, या किसी मिनिस्टर को, एजुकेशन मिनिस्टर को, किसी को चीफ गेस्ट नहीं रखा गया। एक जो है मेजर जनरल को, यानी फोर्स कमांडर गिलगित बल्तिस्तान को हमेशा चीफ गेस्ट रखा गया। इसकी क्या वजह है? सर देखें, जैसे कि हमारी यूनिवर्सिटी नई थी, शुरू में मेजर जनरल एहसान महमूद साहब हमारे जो फर्स्ट कन्वोकेशन में और सेकंड कन्वोकेशन में आए एज ए चीफ गेस्ट। सर प्रेसिडेंट ऑफ हमारे देखें, वाइस चांसलर का काम है कन्वोकेशन के लिए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को इनविटेशन भिजवाने का, और वाइस चांसलर ने जो कोडल फॉर्मेलिटीज़ थी उसके तहत प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को इनविटेशन भिजवा दी कन्वोकेशन को चेयर करने के लिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनके शेड्यूल बिज़ी रहा या फिर वो अपनी अवेलेबिलिटी को इंश्योर नहीं कर सके, कोई भी जो भी रीज़न था उस वक़्त हमें अवेलेबल नहीं रहे चांसलर, जिसकी वजह से वाइस चांसलर साहब ने फिर यहाँ पर लोकली ही जो हमारे वो हैं एहसान महमूद साहब को उन्होंने इनवाइट किया कन्वोकेशन के लिए। उसके बाद जब थर्ड में फिर हमने ये प्रैक्टिस जारी रखी, थर्ड में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी प्रेजेंस को इंश्योर करने की हमें यकीन दहानी करवाई, हमें ग्रीन सिग्नल मिला, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने तीसरा हमारा जो कॉन्वोकेशन था उसमें उन्होंने वंस अगेन जो है वो आके उसको कन्वीन किया। और फोर्थ जो हमारा कन्वोकेशन था वंस अगेन हमने प्रेसिडेंसी को फॉरवर्ड किया था, लेकिन कोविड-19 की वजह से उन्होंने एक्सक्यूज़ किया, तो फिर वाइस चांसलर ने वही अपनी पुरानी जो प्रैक्टिस थी उसके तहत FCNA कमांडर को इनविटेशन भेजी और जिसके तहत उन्होंने अच्छा, यूनिवर्सिटी के हवाले से सिविल सोसाइटी का ये भी कहना है यहाँ पे जो ज़ेर तालीम स्टूडेंट्स हैं वो मेंटली उन्हें टॉर्चर किया जाता है, वो आज़ादी से गुफ्तगू नहीं कर सकते हैं, अपने इश्यूज़ डिस्कस नहीं कर सकते हैं, और फैकल्टी का भी यही हाल है, और जहनी तौर पे उन्हें क्या कहते हैं ग़ुलाम रखा गया है कि वो आज़ादी से अपनी गुफ्तगू नहीं कर सकते, अपने मसाइल जो है सोशल मीडिया के ज़रिए या मीडिया के ज़रिए वो हाईलाइट नहीं कर सकते हैं। तो क्या वाकई यहाँ पे कोई जबर का माहौल है स्टूडेंट्स के साथ? सर इस हवाले से मैं ये कहूँगा, यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान आपको भी पता होगा, हम विंटर में स्टूडेंट्स का एक्सपोजर विज़िट करते हैं। अगर हम उनके ऊपर जबर करते, उनको बोलने की पाबंदी लगाते, तो हम न सिर्फ GB के अंदर बल्कि उनको नेशनल एक्सपोजर दिलाने के चक्कर में यूनिवर्सिटी अपने रिसोर्सेस इस्तेमाल में ना लाती। हमने प्रेसिडेंसी, हमने डाउन इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर के अंदर जितनी भी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे अपने तमाम बच्चों को हम लेकर गए, वहाँ पे स्टूडेंट्स के साथ, वहाँ के कंसर्न डिपार्टमेंट के अंदर फैकल्टी मेंबर्स के साथ इंटरेक्शन करवाया उनका। हमने इवन प्रेसिडेंसी के अंदर 2 दफ़ा अपने स्टूडेंट्स को लेकर गए, इसी मकसद के लिए लेकर गए ताकि उनकी इंटरेक्शन हो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के साथ, उनके बोल चाल में नुमाया फ़र्क नज़र आए। ये हमारा मिशन है जो कि प्रैक्टिकली हमने करके दिखाया। वो अलग बात है अब लोगों का कहना कि ये दौर ऐसा है सर, अगर हकीकत पर अगर आप एक नज़र दौड़ाएं तो
بیٹا باپ کے لیے بھی خاموش نہیں رہتا. یہ ایک ایسا دور ہے. تو ہم تو پھر وہی بات ایڈمنسٹریشن یا پھر فیکلٹی میں سے ہیں, وہ اسٹوڈنٹس کو اس طرح باؤنڈ کیسے کر سکتے ہیں, ان کو کیسے پابند کر سکتے ہیں کہ یہ بولنا ہے یہ نہیں بولنا ہے. تو یہ تو میرے خیال میں ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے یونیورسٹی کے اوپر, ایڈمنسٹریشن کے اوپر اور فیکلٹی کے اوپر. آپ رینڈم کسی بھی اسٹوڈنٹس کے ساتھ بیٹھیں, اس سے ڈسکشن کریں, اس کے ساتھ ایک شارٹ سیشن کریں, ان سے پوچھیں, حقائق پر مبنی جو سچ ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا. تھینک یو. ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے وسیم اللہ جان صاحب, اور جو رجسٹرار ہیں یونیورسٹی آف بلتستان میں. اس سے پہلے ہمارے جو ساتھی اینکر ہیں ذیشان مہدی نجف علی صاحب سے گفتگو کر رہے تھے, اور ان کے جتنے سوالات تھے جن کو لے کر گزشتہ ایک ہفتے سے وہ مختلف چوراہوں میں احتجاج کر رہے ہیں, ان سوالات کو لے کر ہم یونیورسٹی آئے تھے. اور رجسٹرار یونیورسٹی آف بلتستان سے ان تمام سوالات سے ہٹ کر جو ہمارے ذہنوں میں بھی کچھ سوال تھے ان کو لے کر ہم یہاں پہ آئے تھے. ایک جو ہم کوشش کریں گے کہ کسی بھی ایک آدھ اسٹوڈنٹ سے بھی بات کریں, اور جن کے بارے میں یہ نجف علی صاحب نے بتایا تھا کہ یہاں پہ جو بچے ہیں وہ مینٹلی ٹارچرز ہیں, وہ آزادی سے گفتگو نہیں کر سکتے ہیں. اس سوال کو لے کر ابھی ہم کسی اسٹوڈنٹ کی طرف جائیں گے تب تک, اور اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے اس پروگرام کو ہم وائنڈ اپ کریں گے. جی دوستو, ہم سول سوسائٹی کی طرف سے جن خدشات کا اس یونیورسٹی کے حوالے سے اظہار کیا گیا تھا, جس طرح کے الزامات لگائے تھے, ان سوالات کے جوابات ہم نے یہاں کے رجسٹرار وسیم اللہ جان سے لے چکے ہیں. اور ایک سوال سول سوسائٹی کی طرف سے یہ بھی تھا کہ اس یونیورسٹی میں جتنے اسٹوڈنٹس ہیں, طلباء و طالبات ہیں, وہ ذہنی طور پہ آزاد نہیں ہے, انہیں مینٹلی ٹارچر کیا جاتا ہے. اور اس حد تک اس جملے کا استعمال کیا گیا تھا کہ یہاں پہ رہنے پڑھنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہاں سے تعلیم حاصل کر کے باہر نہیں جا رہے ہیں, بلکہ تابع دار بن کے جا رہے ہیں, اور وہ ذہنی طور پہ غلام بنائے جاتے ہیں. اس سوال کو لے کر کچھ اسٹوڈنٹس یہاں پہ بیٹھے ہوئے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ محمد انور سر. اچھا آپ ذرا بتائیں نا, پورا تعارف کروائیں. محمد انور, میں بی ایس کر رہا ہوں یہاں سے بایولوجیکل سائنس میں. آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ میرا تعلق خپلو سے. جیسے کہ آپ نے آپ کے سوال کیا, اس یہ ہو گیا کہ میں ابھی تک میرا تیسرا سال جا رہا ہے, ٹھیک ہے جی. تو میں فیکلٹی کے ساتھ مطلب اسٹوڈنٹ کا کوآرڈینیشن بہت زبردست ہے, بہت ہی فرینڈلی انوائرمنٹ میں ہمیں پڑھاتے ہیں. کوئی مطلب جو بائی فورس کوئی سر چیز ادھر کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کمپیئر تو آپ دیکھیں ڈاؤن میں جو آپ ذہنی ٹارچر کی بات کر رہے ہیں, ڈاؤن میں آپ پچھلے کوئی 3 سال 4 پہلے جو ایریڈ یونیورسٹی میں کوئی ڈی ایم کا اسٹوڈنٹ تھا, تو اس کا کوئی پرابلم ہوا تو کسی لیکچرر کے ساتھ, تو اس نے اتنا ٹارچر کیا کہ اس نے کیا کیا جی سوسائڈ تک اس نے کمٹ کیا تھا. تو یہاں پہ اس طرح کا کچھ بھی انوائرمنٹ نہیں ہے. اور باقی یہ کہ تھوڑا فیسلٹیز کا تو تھوڑا ایشو ہے, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ نیولی بورن یونیورسٹی ہے, تو تھوڑا ٹائم لگے کہ مطلب چیزوں کو سارٹ آؤٹ ہونے کے لیے. باقی مطلب جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یونیورسٹی میں اس طرح کوئی ٹارچر سیل بنایا ہوا ہے, یہ باتیں بالکل جھوٹ ہیں. جی ایک طالبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. یہ جو سوال سول سوسائٹی کی طرف سے آیا تھا کہ مینٹلی ٹارچر ہوتا ہے, آزادی سے سوال نہیں کر سکتی, اور جبر کا سا ماحول یہاں پہ یونیورسٹی کے اندر پایا جاتا ہے. اس سوال کو لے کر ایک اسٹوڈنٹ ہے. بیٹا السلام علیکم. السلام علیکم. بیٹا اپنا تعارف کروائیں. جی میں سیدہ ایمن زہرا. کہاں سے آپ کا تعلق؟ سر مکس بیسیکلی. جی جہاں تک میں نے دیکھا ہے یہاں پہ مطلب اچھا خاصا ماحول ہے پڑھائی کا بھی, لیکن ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ آگے سے ہم لوگ کوشچن کریں تو آگے سے کوشچنس کا جواب نہیں دیں. اچھا خاصا سرس آگے جو ٹیچر ہیں ان کا بھی ریئیکشنس ٹھیک ہوتا ہے, ہمارے لیے جواب دیتے ہیں, جو سمجھنا ہے ہم لوگ پوچھ سکتے ہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک سو, مطلب کوئی جبر نہیں؟ نہیں. بہت اچھا سوال ہے سر. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مطلب یہ ایک بیہودہ سوال ہے سر. یہاں پر اس طرح کا ماحول ہے, اسٹوڈنٹ کو کنجسٹڈ کیا جاتا ہے اور لمیٹیشن ہے اسٹوڈنٹ کے لیے. تو میں آپ کے چینل کے تھرو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بلتستان یونیورسٹی کا ماحول ایک فری ماحول ہے. یہاں پر ہر لڑکی ہو لڑکا ہو سب کے لیے سیم کیا اپرچونیٹیز ہے, اور یہاں پر ہر کوئی مطلب فری مائنڈ ہو کے ہر کسی سے بات کرتا ہے. یہاں کے فیکلٹی بہت اچھے ہیں, یہاں کے رجسٹرار صاحب ہو گئے, ہمارے جو ہے ٹیچرز ہو گئے, ہمارے جتنے بھی HODs ہیں ہمارے لیے قابل قدر ہیں, اور یہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں ہم لوگ پڑھیں. اور آگے ان فیوچر انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ بلتستان یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس سب سے آگے ہوں, اور انشاءاللہ ہم اس پہ کام بھی کر رہے ہیں, ہارڈ ورک بھی کر رہے ہیں, اور ہمارے ٹیچرز ہمارے اوپر کام بھی کر رہے ہیں. کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. یہ سارے پروپیگنڈے ہیں کہ یونیورسٹی میں یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے فلاں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ
मैं शायद मेरे बात को तो इतना अहमियत नहीं दी जाएगी, लेकिन एज अ स्टूडेंट मैं सब पूरी बल्दिस्तान यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट की तरफ से ये कहना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पे पूरा अच्छा माहौल है, पूरे सारे के सारे प्रोपेगेंडे हैं। तो यही था सर, थैंक यू। मेरा नाम अकबल अली है, मैं BS ज़ूलॉजी का स्टूडेंट हूँ। तो अब मुख्तलिफ़ प्रोपेगेंडे आ रहे हैं कि यूनिवर्सिटी में मतलब कंजेस्टेड है, स्टूडेंट को बात करने के लिए उसके ऊपर रुकावटें हैं। तो मैं समझता हूँ मैंने पिछले 1.5 साल में इस यूनिवर्सिटी से बहुत कुछ सीखा है। यहाँ पर ज़रूरियात नहीं होने के बावजूद भी हमारे टीचर्स हमें उस लेवल पे पढ़ा रहे हैं जहाँ इसमें मिसाल के तौर पर हमारे पास इतने सोर्सेज नहीं है पढ़ने के लिए, पढ़ाई के हवाले से, लेकिन हमें उस तरीके से पढ़ाया जा रहा है। हमें यहाँ पर सबसे पहले तो हमें मैनर्स सिखाया जाता है, किस तरह ट्रीट करते हैं लोगों से, कि बल्दिस्तान यूनिवर्सिटी में ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। हम यहाँ 1.5 साल से पढ़ रहे हैं, हमने तो कोई नहीं सीखा। हमने सिविल सोसाइटी का मौक़िफ़ भी आपके सामने रख दिया और यूनिवर्सिटी ऑफ बल्दिस्तान के रजिस्ट्रार का मौक़िफ़ भी आपके सामने रख दिया। इन्हीं अल्फाज के साथ ही अपने साथी एंकर ज़ीशान मेहदी के साथ कासिम भट्ट को यूनिवर्सिटी ऑफ बल्दिस्तान से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।